मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा बाद क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्न लिक़त्लिल हुसैन हरारतन फ़ी क़ुलूबिल मुअमिनीन ला तबरुदू अबदा या रब्बल हुसैन बिहक़्क़िल हुसैन इश्फ़ि सद्रल हुसैन बिज़ुहूरिल हुज्जा। खुदा इंशाअल्लाह तमाम मुअमिनीन मुअमिनाती आज़ादारियों घरी दरगाहें कबूल बेकी इंशाअल्लाह। दुनिया देखियत पे नमज़ो अहले बैदी मोहब्बत ना अहले बैदी ज़ियारत क़यामल्ला अहले बैदी शफ़ात इंशाअल्लाह गतंग अमल खुदा से नसीब शज़दबिक। अज़ान गिरामी नाज़रीन मोहतरम, मुख्तसर वक्त इनू चंद अल्फाज क़याम अवामिल क़याम आशुरा बारी इति ज़हमत इताल ज़हमत मिनना इति सामने पेश बसन ज़हमत कुन तमाम बिन दुनिया दिनू गा लस्ची गा अमल ची गा असर ची अगर वजूदी उमर लदसनारना दो मुक़द्दिमे दो भी आमिल ची दो भी वजह ची दुख पिन की दो वजूदी उनोमिन हादसा आशुरा सा आमिल ची मामू बयान बसत उलमा को ने से खुद इमाम हुसैन फ़ापोसी खुद अज़ीम क़याम को भी अहदाफ कुन्ना आमिल कुन्ना वजह कुन बयान बिन जिन इमाम हुसैन फ़ापो कहाँ से बयान बसत जगह मामे का बयान बस अमर बिल मारूफ भी आफरी हुसैन क़याम भी आयत बिन हुसैन से अपोचे दीन पर बचत भी आफरी क़याम बिन बिन हुसैन से इस्लाह उम्मत मुहम्मदी फरी क़याम भी आयत बिन। लिहाजा क़याम आशुराई अवामिल कुन आमिल ची बाची इति गोश गुजार बस इति ज़हमत कुन तमाम बिन फिर इसवार अर्ज़ बत क्योंकि वक्त नहीं दामन गुंजाइश मत। अज़ीज़ान गिरामी इमाम हुसैन फ़ापेद क़याम पोला आमिल मामू बयान सोसत वजह मामू बयान सोसत इल्लत मामू बयान सोसत दो इन्होंने चिक पुचिन याना अतल जसनारना क़याम आशुरा दि हादिसे करबला पो आशुरा दि हादिसो हुसैन दि क़याम पो एकदम वजूदी हो पे क़याम चिबेन बल्कि तो मुक़द्दिमो लेगी न तूलानियत याना तारीख़ मुताला जसनारना मुख्तलिफ आमिलियत कि हुसैन दि क़याम पो भी सबब सों फैद पे इल्लत सों फैद पे इल्लत कुन के हुसैन क़याम भी आला ची इल्लत सों के हुसैन क़याम बस चा मज़लूम करबला से अपोचो रसूल खुदाई रोज़ो फा से मदीना स्क्यूरे ज़हरा कब्र पस्क्यूरे हसन मुज्तबा यहाँ पे रोज़ो स्क्यूरा ना मज़लूम करबला से अहल हरम खिदे मदीना स्क्यूरे मक्की खा मक्की ना इराक़ रोल चा सफ़र बस हदफ पचिन पा हुसैनी इल्लत पची सों सत पा आमिल पचिन पा के हुसैन मजबूर सों मदीना स्क्यूर बैठ भी अज़ीज़ान गिरामी आमिल कुन आमिल ची कुछ तारीख़ीन पा रीशा तारीख़ी याना तारीख़ मुताला ना जनाब हाशिम ना उमय्यी दरमियानी सों फैद पे इख्तिलाफ व सबब सों कि हुसैन क़याम भी वाला मजबूर सों। अज़ीज़ान गिरामी दासन हुसैन दुनिया दी शाफमत हुसैन बाबा दुनिया दी शाफमत हुसैन ज़िदी दुनिया दी शाफमत बल्कि हुसैन अपोचो मोहम्मद रसूलुल्लाह दुनिया दी शाफमत लेकिन क़याम आशूरी पहली द बुनियाद दो बनी उमय्यी दोरी उमय्या से यक़सद पा तो ची बस है जनाब हाशिम लमी उमशन लयोत से एहतराम दुल्ल से बयान सों जनाब हाशिम लयोत पे एहतराम पना इज़्ज़त पना मकाम पना मंजिलत पना इज़्ज़त पना आबरूना द तरक़ियो उमय्या लमत हक़ उमय्या सुन पा जनाब हाशिम पे फोने फ्लुइन पा अब्दुद्दार फ्लुइन पा मत हक़ ये बात सुन चले दी तरक़ी गामा ये बात सुन चले दी इज़्ज़त गामा तहम्मुल मसूं अज़ीज़ान गिरामी हसद इम्यो उमय्यी स्निंग इनुजन और दियो सबब सुं कि मक्का स्क्यूरे
علت کندن لبیان سونست مکس کره امیه مجبور سون مکس کره شامر الله سفر بیایید بولا اور امیه 10 سال شامی نو دکس اور ده جغلنا امیه سی هاشم نا بنی هاشمی دشمنی بنیاد پو شامی نو یخص دو بھی فریم یوں سی 21 رمضان لا امیر المؤمنین مسجد محرابی نو زخمی گوانا علی مسجد نو زخمی سون لو علی شهید سون لو زره میون لو شامی یت کن کن لکوانا میون تعجب بی اصلی علی مسجد نو جاسون پینسوک علی نا مسجد در سے چلا سیت پینسوک علی محرابی جاسون پینسوک امیہ سے دنے تربیت چی میون بسط پیا امیہ بالا ابو سفیان بالا معاویہ سی دنے تربیت چی میون بسیت پا کہ علی چاسون مسجد نو میون تعجب بیرس علی نا مسجد چلا سیت پینسوک عزیزان گرامی حسین نا اولاد حسینی قیام حسینی پہلا عامل پدو ان پا کہ امیہ د بنیاد پنا حسد پا وجہ سے کا شامی نو دی بنیاد پیاس دل سلسلو نور انگار تھون امیر المؤمنین زندگی نو تھون مختلف جنگون پیشونس علی نا دس ده حساب پا دشمنی سون کہ معاویہ دوری نو جدے نیما لکھیرنا زچس کننا تھونچس کننا مختلف چیزات کن میوشن لثون چکپا بلبس کن لکھرنا حیوانات کن کھرے من ما سو کیوں فیندیو سو من فیندیو امیر معاویہ من پین تھن لمیتا سے کوخ کیوں ما سوین کتان کوخ کرکن کن غارت بکن کن علی دوستدار کن علی سے تافین غیلے کتین کوخ کیوں درے دی حسابی کہ علی دشمنی میوں اس نہیں انو تانست پا اور دو بشل امام حسن فی آپ دور پا سیتی سامونیت دی حساب پا امام نسے دشمنی بس امام حسن مجتبہ فی اقپوسی 300 پی سجادیوں سے کھوری وقتوں نے فیونسی کس اور پیغمبر دوری نے یعنی اللہ تعالیٰ پیغمبر دنیا دیکھ شاقفونیں دنیا دیکھ شاقفونیں ہم بو سقیفہ تشکیل تاس عامل قیام عاشورائی عامل کنن عامل چک پچن پا سقیفہ ان پا عزیزان گرامی اگر سقیفہ اگر وجود ان اوف ہمت چک لزس نارنا درنگ عاشورائی دی قیام پو حسین مجبور گوئے من پا قیام بھی آئی پولا سقیفہ وجود ان اوس دو بھی نتیجی نو چیزوں عزیزان گرامی حسین مجبور سن قیام عاشورہ بیایت پولا حسین قیام بیایت پولا مجبور سن عاشورائی بنیاد نیسر سے بنیاد پر سقیفہ ان پا عزیزان گرامی سقیفینو یعنی اللہ لزس نرنا نیسر سے عامل بچن دس نرنا سقیفین سقیفینو چیز چی باقچی پامال سن چیز چی باقچی پیغمبر التان باید پی چیز چی باقچی کی مخالفت پا سقیفینو نشورو سن چوک پدن لق سقیفینو سن باید پی چیزات کنن چیز چی کچن عزیزان گرامی حسد دریشو یت پنا سقیفینو سن باید پی خصوصیت چک پدو ان پا لخ چک پدو ان پا مهم ترین آثار اور نتیجہ سقیفہ دو ان پا کہ حرمت پیغمبر نا آل پیغمبر حرمت پا پامال سن زهرا استغوی که متاس زهرا دور دیوار بری نتاس محسن شهید بس علی مرتضی جیمار سنتا سے مسجد نکس لہذا حرمت محمد نا آل محمد پامال سن جو سقیفی نتیجوں نتیجہ چکن پا نیسر سے نتیجوں چن پا خلافت الہی تبدیل سن خلافت بشرینو ذات الہی سے پیغمبر ذریعہ کا علی منصوب بسد پا من کنت مولا فہذا علی مولا ذریعہ غدین التنزد پا میولا تو خلافت الہیو خلافت بشرین و تبدیل سن اور ابا بکر کیوں سے مسلمین خلیفہ بچوس سو میرے سیلاس پچی بس سقیفینو خلافت الہیو بادشاہین و تبدیل بس عزیزان گرامی اور بادشاہت پو دے حساب پو بادشاہت پو نا دے حساب پو کھتی حکومت پو کھون سے محکم بس کہ علی نا اولاد علی در کنار بس عزیزان گرامی دی سبب کنین مهم ترین سبب پو یعنی مطالعہ حسن دقت بن نموزن گوت کہ کربلا دی قیام پو بھی عامل کنین مهم ترین عامل چک حسد انسو حسد سے انسان نابود بسفات حسد انسانی تمام اعمال گاما نابود بسفات حسد انسانی لحمو عبادت کن ختم بسفات امام باقری فی حفظ کسل بیومت ان الحسد لا یأکل الایمان کما تأکل النار الحطب چھتکی کا حسد سی انسان ایمان پا دنار بس استراق سے چھم چوگت دا چی میسیس کمبوشین پا چی بس استراق سے صلبہ بس بانگنا تھلبہ بس بانگنا دیونو چخ پا حسد سی انسانی ایمان پا ختم بس بانگت عزیزان گرامی پیغمبری کیوں پہ ایمان پا چی بس چھم حسد وجہ سے چھم مظلوم کربلا نا حسد وجہ سکھا دشمنی وجہ سکھا مظلوم کربلا مجبور سن قیام عاشورہ برگزار ہوئے
यहाँ जगह चाहिए इमाम सादिक आपका सल में इय्याकुम अन यहसुदा बअज़ुकुम बअज़ा ले मुमिनीन कुल्लेंगा ईशरुम किता चिक चिक न दस हसद मबिस है चा फ़इन्नल कुफ्रा अस्लुहु अल हसद कुफ्र बुनियाद पो कुफ्र जड़ पो हसद इन अगर कुफ्र अगर वजूद इन खड़ी अल्लाह जसना ना हसद वजह से खड़ी थी अज़ीज़ान गिरामी क़याम आशुरा या आमिल कुन आमिल चिक पो हसद इन चुक्की उमय्या ला जनाब हाशिम लसों पे तरक़ी मत अबू सुफियान ला पैगंबर लगवाए पे इज्जत ना आबरू ना गवाए पे तरक़ी मत मुआविया ला अली लगवाए पे तरक़ी ना अली लसोत पोयत पना अली शख्सियत पना अली सुजाअत पना अली इबादत मत और मुआविया ला इमाम हसन मुज्तबा इफ़ियाक पे इबादत कुन्ना शख्सियत मत और यजीद चौक पर पलीत शख्स पर मजलूम करबला चौक पर शख्सियत पर मत और मजलूम करबला आगा अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अपोचे मदीना ला विदा बसे मक्की का शख्स मक्की का ना हज पर उमरीन तब्दील बसना करबला मुअल्लाह शख्स परवरदिगार जलाल रसाना ज़ात गैला हुसैनी तन भेद पिलम कुन हेदुलेंचिन मजलूम करबलाई कसल कुन अमल बेंच दुनिया पे नकल बे पिया तौफीक शज़ बस पाक परवरदिगारा वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद